کل روز اتوار 13 مارچ کے بنام 12 جنوری بوقت 1 بجے سے مرکزی امام بارگاہ کی 62 سے شروع ہو رہی ہے اور آئی ایس او کی جانب سے اور وحدت المسلمین پاکستان کی طرف سے یہ اعلان ہے. ڈاکٹر آصف علی صاحب کے گھر مجلس اعزاز کوٹھی نمبر 3 گلی نمبر 18A الطف کیپٹل ہاسپٹل G62 اسلام آباد
18 जनवरी के मुताबिक 20 मुहर्रम के रोज इतवार 10 बजे सुबह मजलिस अदा होगी, जिसमें मसीह खान के अलावा मौलाना शेख फखू तारिक साहब तबादबाई खिताब फरमाएंगे। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद ये ब्लड ग्रुप पॉजिटिव थी या कोई भी ग्रुप पॉजिटिव थी या कोई भी ग्रुप, ये चाहिए मोमिन को शदीद जरूरत है। उनके फोन नंबर बाहर से आप दे सकते हैं। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद